मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती साहब, मुझे आपसे ही पूछना है कि मंगनी हो जाने के बाद जो लड़का और लड़की आपस में रोजाना बातें करें, उल्लू के पट्टे हैं। मैं शादीशुदा हूं, और ये याद रखो, जो मंगनी होने के बाद आपस में बातचीत करते हैं ना, ये लिख के ले लें, उनका शादी के बाद रिश्ता कामयाब नहीं होता, सिवाय 1-8% के। 99% तलाकें होती हैं। जितना शादी से पहले लड़की से रिजर्व रहोगे ना, और लड़की आपसे रिजर्व रहेगी, उतना ही शादी के बाद कामयाबी का चांस बढ़ जाता है। और जितना शादी से पहले फ्री हो गए, उतना शादी के बाद तलाक का रेशो बढ़ जाए, तलाक का चांस बढ़ जाएगा। गोरों में तलाक का रेशो ज्यादा है या नहीं है? क्यों है? शादी से पहले बहुत ज्यादा फ्री होते हैं। हिंदू भी बहुत फ्री होते हैं, लेकिन थोड़ा कम होते हैं, लिहाजा उनमें तलाक का रेशो गोरों से कम है, हमसे ज्यादा है। हमारे यहां जहां बिल्कुल पाबंदी है फ्री होने पर, वहां तलाक का रेशो ना होने के बराबर, और जहां जितना फ्री है वहां तलाक का रेशो उतना ज्यादा है। ये किसी आलिम ने बड़ी प्यारी बात कही। उन्होंने कहा कि जब भी कहीं आपके रिश्ते की बात हो और आपने फोन पे गपशप शुरू कर दी, तो समझ लो जितना अभी फ्री हो रहे हो, शादी के बाद उतना ही नफरतों का रेशो बढ़ जाएगा। ये कुछ अल्लाह का निजाम है ऐसा, और मुशाहिदा भी है ये, मुशाहिदा भी है ये। और इसकी एक लॉजिक भी है। देखो, शादी से पहले मिलाप नहीं होता, और अगर होता भी है तो मुजरिमाना किस्म का मिलाप होता है, वो जिना होता है। वो उसमें वैसे ही मर्द का बीवी पे एतमाद उड़ जाता है कि आज बगैर निकाह के जो मुझसे मिल रही है, जब खुदा से नहीं डरती है, तो हो सकता है कल इसको वसीम पसंद आ जाए, कल इसको सत्तार पसंद आ जाए। वो उसके हर फोन पे शक करेगा, हर जगह उसको औरत भी शक करेगी कि जानी है ये। तो क्या बात है कि कल ये किसी और लड़की से भी ताल्लुक कायम कर सकता है, क्योंकि शरीयत रोक रही थी ना आपको। जब शरीयत को आपने धज्जियां उड़ा दी, तो फिर तो आपकी ख्वाहिशात हैं। तो जो इस्लाम तो ये कहते हैं मंगेतर भी से रिलेशन करोगे तो वो भी जिना है, किसी और औरत से रिलेशन करोगे तो वो भी जिना, और दोनों जिना में कोई फर्क नहीं है। तो जब आपने खुदा को बीच से निकाल दिया, तो अब किस बेस पे औरत आप पे ट्रस्ट करेगी? तो पहला अजाब इन दोनों कमबख्तों पे ये आता है कि निकाह के बाद शक करते रहते हैं। उस दिन अननोन नंबर से कॉल आई, मेरी बेगम पता नहीं कौन है, वो छुपा रही है, ये उसके नंबर, ये अपने नंबर छुपा रहा है। सारी जिंदगी इनकी छुपन छुपाई में गुजरती है, कोई ट्रस्ट वनस्ट नहीं होता। एक अजाब में दोनों ने अपने आप को डाल दिया। तो एक तो ये वजह होती है। दूसरी वजह ये होती है कि मोहब्बत जज्बाती बहुत होती है उस वक्त, उसमें मैच्योरिटी नहीं होती। मंगेतर के साथ जो मोहब्बत होती है ना, मैच्योर नहीं होती, जज्बाती होती है। पक्की खाना जब हांडी पकती है ना, तो जब कच्ची होती है तो कैसे जोश मार रहा होता है ना, वो हांडी उबल रही होती है। जब पक जाती है तो उसमें क्या आ जाता है? ठहराव आ जाता है। तो ये मोहब्बत कच्ची होती है, लेकिन जोश इसमें बहुत होता है। उसमें बड़ी बड़ी बातें, घंटों घंटों फोन पे लगे हुए, ऐसा लगता है एल्फी से चिपका लिया है। जब दोनों का मिलाप होता है, प्रैक्टिकल लाइफ में शुरू होते हैं, तो मैच्योरिटी आ जाती है, वो जज्बात नहीं रहते। जब जज्बात नहीं रहते तो औरत वही तवक्को करती है कि पहले तो घंटा घंटा फोन पे चिपका रहता था, अब 2 बातें करो तो मुंह उधर करके सो जाता है। पहले तो कायदे आजम के मज़ार पे हम जाया करते थे मिलने के लिए, अब मैं मिलने के लिए इसके कमरे में बैठी हुई हूं, यहां नहीं आ रहा, दोस्तों के साथ गटर के ढक्कन पे बैठा हुआ है। और जिस गटर में ढक्कन नहीं है, ढक्कन तलाश कर रहा है, क्योंकि कराची में बहुत से गटरों में ढक्कन नहीं है। तो ये चीजें क्या करती हैं? बदगुमान। अगर दोनों का पहले मिलाप ना हो, बातें ना हो, तो फिर शादी के बाद ये बातचीत शुरू होती है। 6 महीने तो बातचीत में गुजर जाते हैं, मोहब्बत इतनी होती है। उसके बाद दोनों के जज्बात आहिस्ता आहिस्ता उनमें मैच्योरिटी आना शुरू होती है। उमूमन इस दौरान हमल भी ठहर जाता है। तो मर्द फिर उसको इस नीयत से नहीं देखता सिर्फ कि मेरी बीवी है, बल्कि इस नीयत से भी देखना शुरू कर देता है मेरे बच्चे की क्या है? माँ है। और आपस में एतमाद भी होता है। औरत को पता होता है इसने मुझे फ्री नहीं कराया, तो किसी और औरत को कहां से फ्री कराएगा? मैं तो मंगेतर थी, अबे क्या हो गया? और मर्द को पता होता है मैं इसका मंगेतर था, फिर भी इसने खुदा के खौफ में मुझे फ्री नहीं कराया, हालांकि इसको पता था मैं इसका मियां बनने वाला हूं। तो किसी और मर्द को कहां से लिफ्ट कराएगी? छोड़ो, ऐसे ही जैसे चल रहे हो चलते रहो। मेरे को पागल थोड़ी, मुझे इन बातों के पैसे थोड़ी मिल रहे हैं यार। जो करना है करो, गधे घोड़ों वाली जिंदगी गुजारो, मंगेतर को लोगों डेटे मारो, ये करो वो करो, जाओ जो मर्जी करना है। और अब तो ऐसे ऐसे बेगैरत हैं, मंगेतर को लेके घूम रहे हैं, व्लॉग भी बना रहे हैं, यानी अपना जानी होना दुनिया को बता रहे हैं। 2 बोल बोलने में कितना टाइम लगता है। खुदा के बंदो, तुम खुदा के कहर को, अल्लाह को कितना गजब आएगा। इस्लाम में निकाह मुश्किल होता, हिंदुओं की तरह पंडित के पास जाना होता, आग के गिर 7 चक्कर लगाने होते, चर्च में जाना होता, तो आप कहते हैं यार बहुत मुश्किल काम है। इस्लाम में कितना आसान है भाई। तू मंगेतर के साथ घूम ही रहा है तो 2 गवाह बुला के इजाबो कबूल करके बोल दे मेरी बीवी आज सही है, और इसमें माँ बाप से पूछने की जरूरत नहीं है।
لوگ کہتے ہیں میں منگیتر سے نکاح کرنا چاہتا ہوں, گھوم رہا ہوں, ڈیٹیں مار رہا ہوں, امی راضی نہیں ہے. تو میں نے کہا ڈیٹیں امی سے پوچھ کے مار رہا ہے تو, ڈیٹ جو مار رہا ہے ابا سے پوچھ کے مار رہا ہے. جب اس زنا کرنے میں باپ کی پرمیشن تجھے نہیں چاہیے تو نکاح کرنے میں کیوں کر رہا ہے تو؟ نہیں آ رہی نا وہی بات ہے, کہاں آئے گی اتنے آرام سے؟ تو نیچے کمنٹس نہ کیا کرو ماشاءاللہ آپ دونوں کتنے کیوٹ لگ رہے ہیں ولاگنگ میں ماشاءاللہ. یہ آپ بھی اس کو زنا کو کیا کر رہے ہو, خدا اللہ آپ کی بھی چترول لگائے گا قیامت کے دن. نیچے کمنٹس کرو کہ ہم مسلمان ہیں, ہم یہ گدے گھوڑوں والے کلچر کو پسند نہیں کرتے. تیری منگیتر ہے, ولاگ میں 6 بندے نظر آ رہے ہیں ہمیں, ان بندوں کو بٹھا ایجاب و قبول کر, نکاح پڑھ اور بول یہ میری منگیتر نہیں ہے, کیا ہے, بیوی ہے میری. پھر گھومو یار, اور پھر بھی پورے کپڑوں میں گھماؤ نا اس کو. آدھے کپڑے تو کیوں دکھا رہا ہے لوگوں کو, تاکہ ویورز زیادہ ملیں. وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگ جو ہے نا میرا جو ہے وہ گھومنا پھرنا دیکھ رہے ہیں. وہ آپ کا گھومنا پھرنا کوئی پاگل تھوڑی ہے یار کوئی آپ کا, وہ آپ کی وائف کو دیکھ رہے ہیں جو ادھورے کپڑوں میں ہے. پراپر ڈریس میں بھی ہوتی تو چلو یار کوئی بات تھی یار, وہ ادھورے کپڑوں میں اس کو دیکھ رہے ہیں, اس کی اسمائلیاں کو دیکھ رہے ہیں. وہ ٹھرکی ہیں, پاکستانی قوم ہے. ایک صاحب میرے پاس آئے کہ میں نے ولاگنگ کا چینل بنایا, چل ہی نہیں رہا. پھر کہتے ہیں میں ایک دفعہ اپنی بیگم کو لایا, اس میں دوپٹے میں تھوڑا سا چلا 2-3 دن کے لیے, پھر وہیں ڈاؤن ہونا شروع ہو گیا. خیر جس دن دوپٹہ اتار کے لاؤ ایک دم ٹھک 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 ویوز آنا شروع ہو جاتے ہیں. دوپٹہ پہنا کے لاؤ ایک دم کیا ہو جاتے ہیں کم. تو کیا کروں, میں نے کہا بھائی حرام تو نہ کماؤ نا یار, اپنی بیوی تو گھر میں رکھنے کی چیز ہے یار. اس کے سر سے دوپٹہ اتار رہے ہو, اس کو آپ ادھورے لباس پہنا رہے ہو تاکہ ویورز مل جائیں. تو طوائفیں بھی تو یہی کام کرتی ہیں نا, جتنا آدھا کپڑے پہن کے ناچے گی تماشائی اتنے زیادہ ہوں گے, تو پیسہ آ جائے گا, غیرت کیا ہو جائے گی, ختم. غیرت کے ساتھ 2 نوالے اور بھوک, وہ اس پیٹ بھرنے سے بہتر ہے جو بغیرتی کے ساتھ ہو. کیونکہ یہ چیز ہمارے سوسائٹی میں پہلے مجھے کہتے تھے مفتی صاحب ایسے ولاگرز آ رہے ہیں اپنی بیویوں کو آدھے کپڑے لا کے, جوان بیویوں کو آدھے کپڑے لا کے نا لوگوں سے ویورز حاصل کریں, ان کے خلاف بیان کریں. میں نے کہا میں کیوں بیان کروں, چھوڑو یار, جو کر رہا ہے پاگل ہے. ہم تو ایک جنرلی بات کریں گے, لیکن اب ان کی دیکھا دیکھی بہت سے لوگوں نے شروع کر دیا ہے. تو اگر اس کو آپ اس کی حوصلہ شکنی نہیں کریں گے تو یہ ایک وبا کی طرح ہماری سوسائٹی کو یہ چیز خراب کر دے گی. جس کو چینل نہیں چل رہا ہوتا نا, خاندان کی لیڈیز لاؤ, پھر نہ کھانا پکانے کا طریقہ سکھاؤ, نہ ان کو کوئی اچھی جگہ کی سیر کراؤ, بس بیوی دکھاتے رہو, دبا کے چلے گا چینل. کیونکہ قوم کیا ہے, قوم معذرت کے ساتھ میجورٹی اس میں کیا ہے, گورے ہم سے زیادہ ٹھرکی ہیں, لیکن وہ اس سے آگے کی چیزیں دیکھ چکے ہیں. لوگ بتا رہے ہوتے ہیں کہ گورے ان چیزوں کو لفٹ نہیں کراتے اس لیے کتنے اچھے. ابے بھائی وہ اتنے اچھے نہیں ہیں, وہ تو آگے جا چکے ہیں. ان کے لیے یہ کسی کی بیوی بہو بیٹی کو دیکھنا یہ چھچور پنا ہے. وہ نائٹ کلب میں جاتے ہیں جو پورا کام کرتے ہیں. یہاں تو ظاہر ہے وہ اتنا نہ شادی ہو رہی ہے نہ زنا کے اتنے دروازے چوپٹ کھلے میں ہیں, تو بیچارے وہ پاکستانی قوم کیا کرتی ہے, کمبل اوڑھ کے وہ موبائل میں ٹک ٹاک پہ دیکھ رہی ہوتی ہیں, کسی کی دیکھ رہے ہوتے ہیں بیگم کسی کی یا بیٹیاں کسی کی, اس طرح سے اپنی ٹھڑک پوری کرتے ہیں. تو سوسائٹی تباہ ہو رہی ہے, برباد ہو رہی ہے. اور اس کا بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ جب آپ اس طرح رنگ برنگی لڑکیوں کو دیکھو گے, اپنی بیوی آپ کو اچھی لگے گی؟ وہ تو بڑے بڑے بیوٹی پارلر سے تیار ہو کے آئی ہوتی ہے ٹک ٹاک پہ اور ولاگ میں, اور ڈریسنگ بھی اس نے بڑی مہنگی, اس میں کپڑا نہیں لگتا لیکن جتنا لگتا ہے اس میں پیسہ بہت لگتا ہے. تو آپ کی بیگم تھوڑی اس طرح ہر وقت آپ کے لیے تیار بیٹھی رہ سکتی ہے. اس نے بچہ پالنا ہے, وہ بچے کو فیڈ کرا رہی ہے, پھر اس کے ابا آئے ہوئے ہیں ان کے لیے چائے بنا رہی ہے, آپ کے ابا کے لیے چائے بنا رہی ہے. وہ 24 گھنٹے ایسی نہیں ہو سکتی. تو آپ رنگ برنگی چیزیں دیکھ دیکھ کے جو آپ کے گھر میں جو چیز ہے وہ آپ کو اچھی نہیں لگتی. یہ بھی ایک بہت بڑا نقصان ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات کیا ہو رہے ہیں, خراب. اور ایک آخری بات کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. ایک موٹیویشنل اسپیکر کو میں نے سنا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیویوں کو چاہیے کہ جب شوہر گھر میں آیا کریں تو ان کے لیے تیار ہوا کرے وہ, تاکہ شوہر کا موڈ اس کو دیکھ کے اچھا ہو, اس کو اچھی لگے. تو آج کل بیویاں یہ نہیں کر رہی, بہت برا کر رہی ہیں. میں نے لگا یہ موٹیویشنل اسپیکر بیچارے کے دل میں قوم کا درد تو ہے, لیکن قوم کے بارے میں معلومات اس کے پاس نہیں ہے. اگر نالج ہوتی نا سوسائٹی کی تو یہ کہتا کہ جو بیویاں تیار ہو کے بیٹھی ہوئی ہیں, مردوں کو چاہیے ان کی کوئی تعریف کر دیں, ان میں دلچسپی لیں. کیونکہ بیویاں بیچاری آج کل چاہ رہی ہیں کہ مرد ہماری طرف مائل ہوں, میاں ان کو لفٹ کرانے کے لیے تیار نہیں ہے. کیونکہ دفتروں میں اور ڈراموں فلموں میں اتنی رنگ برنگی چیزیں میاں نے اور گھر سے باہر اتنی دیکھ لی ہوتی ہیں کہ جتنی بھی تیار ہوئی ہوئی ہو نا بیوی, ان کو پسند نہیں آ رہی ہوتی. میجورٹی عورتوں کو شکایت ہے کہ ہمارا میاں ہمیں لفٹ نہیں کرا رہا, اور گھر میں آنے کے بعد بھی ٹک ٹاک پہ لگا ہوا ہوتا ہے وہ.
वो यूं करके देख रहा होता है टिकटॉक को, फिर इधर बेगम को देखता है, फिर टिकटॉक को देखता है, फिर बेगम को देखता है। बेगम वही है पुरानी वाली, और टिकटॉक पे हर थोड़ी देर में कोई नई चीज आ रही है। तो मैंने कहा ये मोटिवेशनल स्पीकर कौम का खैर खा तो है, वो बेचारा चाह रहा है कि जोड़ो, लेकिन इसको सोसाइटी का पता नहीं है। सोसाइटी अब पलट चुकी है भाई। सोसाइटी में वंस अपॉन अ टाइम उलमा कहा करते थे कि बीवियों को चाहिए मियाँ के लिए तैयार हो ताकि मर्द उसकी तरफ माइल हो। अभी भी हैं ऐसी औरतें भी नालायक हैं जो मर्द को माइल नहीं करती अपनी तरफ, गंदी मैली कुचैली रहती, लेकिन रेशो कम है। ज्यादातर मसला अब उल्टा हो गया है। औरत चाहती है शौहर की तवज्जो मिले, शौहर हर एक को लिफ्ट कराने के लिए तैयार है, बेगम को लिफ्ट कराने के लिए तैयार नहीं। दोस्तों में गटर के ढक्कन पे 2-2 घंटे बैठ के मजाक करेगा, घर में आएगा तो नाक में मक्खी चढ़ी हुई होगी उसके। समझता है कि नहीं समझता? तो उल्टा सेटअप चल रहा है मार्केट में। तो इसलिए जो भी मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं उनको चाहिए मार्केट से थोड़ा सा बाखबर रहे कि मार्केट में मारपीट चल रही है, ठीक है ना, वो चीज़ नहीं चल रही है जो आप समझ रहे हैं।